सहाबा सो गए, रात भर नबी करीम घुटनों के बल बैठे हुए रब की बारगाह में दुआ फरमा रहे हैं। जब दोनों फौजें आमने सामने हुई तो बाप के सामने बेटा तलवार लिए खड़ा हुआ है, मामू के सामने भांजा तलवार लिए खड़ा हुआ है, सैयदना अबू बकर तलवार लिए खड़े इधर है, अब्दुल रहमान बिन अबू बकर दुश्मन की फौज में तलवार लिए खड़े। ये आलम था, अपने करीबी रिश्तेदार दुश्मनों की सभों में खड़े हुए। आपको यकीन आएगा, आपके सगे चचा अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो बाद में मुसलमान, वो भी काफिरों की तरफ से लड़ने के लिए आए थे। रात को सिसकने की, रोने की आवाज आई। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले, देखा चचा बिलक बिलक के रो रहे थे। आपने कहा ये मस्जिद को ढीला कर दो। अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल पर तशरीफ लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। अबू सुफियान बहुत होशियार आदमी थे और उस जमाने में कुफर काफिरों के बहुत बड़े लीडर थे वो। उन्होंने फौरन एक आदमी को भेजा मक्के की तरफ, उनको भनक लगी और वहां बदर के मकाम पर एक शख्स को उन्होंने उससे पहले ही बस्ती में उनको देखा, कहा कि यहाँ कोई आदमी आए थे। उसने कहा आदमी तो बदर के लोगों ने बताया, यहाँ तो कोई आदमी भी नहीं, अदल बता 2 आदमी आए थे ऊँटनी पर और यहाँ पे कुएं के पास पानी पी करके वो चले गए। अबू सुफियान कुएं के पास गया और उसने मेगनियां देखी ऊँटों की, तोड़ा तो उसके अंदर खजूर की गुठलियां लगी। कहा वल्लाह ये तो यसरब की गुठलियां लग रही हैं, ये तो मदीने की गुठलियां लग रही हैं, यहाँ जरूर मोहम्मद के जासूस पहुंचे होंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत चालाक, फौरी तौर पर एक घोड़े वाले को मक्का की तरफ रवाना किया जो वहां से 200-250 किलोमीटर 300 किलोमीटर की दूरी पर है, और कहा कि फौरी तौर पर मक्के के लोगों को बोलो कि इस मालो दौलत से लदे हुए काफिले की हिफाजत के लिए मक्का छोड़ो और आओ, नहीं तो आज हम तो चले जाएंगे। उधर भेजा और इधर बड़ी होशियारी के साथ अपने काफिले को लेकर के दूसरे रास्ते से, यम्बो के रास्ते से, और मक्के की तरफ चला गया। उधर अबू जहल जो पहले से तैयार बैठा था, तकरीबन 1000 की फौज लेकर के मक्के से रवाना हो चुके गए। रास्ते में बहरहाल मुलाकात हुई कि हम तो बच के निकल आए, लेकिन अबू जहल ने कहा हम तो नहीं छोड़ेंगे, अब उन्हें खत्म, आज तो अब फैसला कुल जंग होगी और हम यहीं रहेंगे, ऊंट जबा करेंगे, खाएंगे, नाचेंगे, कूदेंगे, शराब पिएंगे। इस तरह से बदर के मकाम पर उन्होंने जनाब अली डेरा डाला। किसने? कुफारे मक्का ने। बदर, मकाम बदर को बदर इसलिए कहा जाता है कि वहां एक कुआं था, वो बस्ती को बसाने वाला, उस कुएं का मालिक, उसका नाम बदर था, इसलिए उस कुएं को बदर कहते हैं। बदर के उसी कुएं के हिसाब से बदर कहा गया। बाद लोग मुफस्सिरीन कहते हैं कि वहां वो कुआं जो था उसमें चांद जब निकलता था तो उसमें दिखता था, मतलब वहां से चांद देखते थे लोग, तो इसलिए उस कुएं को बदर कहते थे। बहरहाल जो भी, वो बदर की वादी बड़ी ही जरखेज निकली। जनाब अली कूच का नक्कारा मक्के से बजा और अबू जहल अपनी फौज जो असलहे से लैस, जिरह बख्तर पहने हुए, लोहों के कपड़ों से लैस होकर तलवारें, तीर और तफंग लेकर जंगी हथियार यहां बढ़ने लगे। बदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये खबरें सुनी कि मक्के के लोग इस नीयत से आ रहे हैं, तो एक कायद और एक रहनुमा होने की हैसियत से आपने अपने तमाम सहाबा को इकट्ठा फरमाया। मुहाजिरीन के सरखेल, मुहाजिरीन सहाबा और अंसार सहाबा जिन्होंने उनकी मदद की थी, मुहाजिरीन के जो सरखेल थे, सैयदना अबू बकर सिद्दीक और सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से दरियाफ्त किया, क्या ख्याल है, वापस जाना है या आज मक्के ने अपने कलेजे के और दिल के कलेजे के टुकड़ों को तुम्हारे सामने बदर के मैदान में डाल दिया है। अल्लाह ने मक्के के क्रीम लोगों को तुम्हारे सामने यहां रखा हुआ, तुम्हें मिटाने के लिए ये मक्के से आ चुके हैं। वापस जाना है कि इनसे हाथापाई कुछ 2-2-4 कर लेते हैं। हजरत अबू बकर हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने मुजाहिदाना तकरीर की और फरमाया कि अल्लाह के नबी आप जो चाहें करें, हम उसके लिए तैयार हैं। जानसारी का यकीन दिलाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये मशवरा अबू बकर और उमर से लिया तो अंसारे मदीना की तरफ आपका रुख हुआ और आपने एक दफा पूछा, ए मदीने के
अंसार साहबा आपकी क्या राय है? एक दफा दो दफा खामोशी थी। हजरत साद इब्ने उबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कबीले खज़रज के सरदार थे, वो खड़े हुए, उन्होंने कहा, ए अल्लाह के नबी, ऐसा लगता है कि आप अंसार साहबा से मशवरा तलब कर रहे हैं, आपका रूए सुखन हमारी तरफ है, आप हमसे दरियाफ्त कर रहे हैं कि हमें क्या करना है, वापस जाना है मदीना या कुछ यहां ठहरना है। तो उन्होंने कहा, और बड़ी बेहतरीन बात कही, कहा कि अल्लाह के नबी, हम आपके ऊपर ईमान लाए, हम आपके ऊपर ईमान लाए, आपने जो कहा हमने उसे तस्लीम किया। हमारी तरफ से, मैं पूरे अहले मदीना अंसार की तरफ से मैं उनका सरदार हूं, आप जहां तशरीफ ले जाए हम जाने के लिए तैयार हैं, हम आपके साथ जहां चाहें, जिससे ताल्लुक निभाएं, जिसको छोड़ें, हमसे जो लेना चाहें, हम अपने बीवी बच्चों की जान और माल भी कुर्बान करने के लिए तैयार बैठे हैं। हमें कुछ देना चाहें, हम हर तरह तैयार हैं, हम कुछ लेना चाहें, हुक्म फरमाएं, आप हुक्म फरमाएं, हम आपके शाना बशाना। अरे बदर क्या है, अल्लाह के नबी, बिरगे गमात तक भी अगर जाना पड़े, जो कई मील की दूरी पर, हम वहां भी जाने के लिए तैयार हैं, हम रिकाब हैं। यही नहीं, ए अल्लाह के नबी, अगर आप हमें समंदर में कूदने का हुक्म दें तो रब्बे काबा की कसम है, हम वहां भी कूदने के लिए तैयार हैं। आप आगे बढ़ें। हजरत मिक़दाद इब्ने अस्वद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अंसारी साहबी मौके को गनीमत साथ समझकर वो भी खड़े हुए और उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी, हम कौम मूसा नहीं है कि अंत व रब्बुका फक़ातिला व इन्ना हाहुना लक़ाइदून, हम मूसा की कौम नहीं है जिन्होंने मूसा से कहा था आप और आपका रब जाए और लड़ाई करे, हम यहाँ बैठे, हम वो नहीं हैं। हम तो ये हैं कि हमारे नबी ने कहा कि चलो, तो आपकी हिफाजत के लिए हम अपनी गर्दनें भी तैयार कटाने के लिए तैयार हैं। हर वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम साथ रहेंगे, आपके दाएं, आपके बाएं, आपके आगे और पीछे। अल्लाह के नबी, आपकी हिफाजत करने के लिए हम तैयार हैं। आप आगे बढ़े। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर खुशी और मसरत थी, गुलनार हो गया आपका चेहरा। आपने हिम्मतें बढ़ाई और कहा, चलो उस करीब चश्मे के ऊपर पड़ाव डालो। चश्मे के ऊपर जाकर के उसका कब्जा किया। साद इब्ने मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपके लिए एक झोपड़ी बनाई, खजूरों की झोपड़ी बनाई, ताकि आप मुहज्जन की सूरत हाल को खड़े होकर खुद कमांडिंग करें और खुद अपनी नजरों से देखें। अज़ीज़ान गिरामी, आज उसी जगह पर वो मस्जिद है, बदर जाने वालों को पता होगा, जिसे मस्जिद अरीश कहा जाता है। 16 रमजान मुबारक था, आज ही का दिन था, आज ही का 16 रमजान मुबारक, आज से 1400 बरस पहले। याद करो, यही रमजान मुबारक का महीना, यही 16 रमजान, दोनों फौजें आमने सामने हुई, पड़ाव डाली मुसीब वादिये बदर में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबा सो गए रात भर, नबी करीम घुटनों के बल बैठे हुए रब की बारगाह में दुआ फरमा रहे हैं, ए अल्लाह, तूने मुझसे वादा किया था खैर का, फतेह का, ए बारे इलाहा, आज अगर ये तेरी, मैंने मुट्ठी भर मुसलमानों को, इन चरागों को तूफानी हवाओं के सामने हजारों के मुकाबले में लाके खड़ा कर दिया। ये निहत्थे हैं, इनके पास, किसी के पास तीर है तो तलवार नहीं, तलवार है तो तबंग नहीं। 313 में 70 ऊंट थे। अल्लाह इनकी नुसरत और हिमायत फरमा मेरे मौला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात भर इसी दुआ में मसरूफ रहे, नबी दुआओं में मसरूफ रहे, और सुबह हुई तो आपने अस्करियत की एक हिकमत अमली की बड़ी अजीब मिसाल पेश की। तारीख आलम जानता है, 17 रमजान मुबारक, यानी कल का दिन जो था, जुमे का दिन था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन 2 हिजरी ने फौज की सब बंदी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, दुरुस्त फरमाया सबको, मैमना में किसको खड़ा करना है, मैमना में, मैसरा में किसको खड़ा करना है, कल्ब में किसको रहना है, पीछे किसको रहना। फौज की बेहतरीन सिक्योरिटी और मुट्ठी भर जमात को तूफान लोगों के मुकाबले में लाके खड़ा कर दिया। और फिर अल्लाह से दुआ हुई। मेरे अजीजों, सिर्फ यही नहीं कि ये कम थे, सिर्फ यही नहीं कि तादाद में कम थे, अरे इनके पास हथियार भी नहीं थे, इनके पास 2-3 तलवारें थी।
اور کچھ بھی نہیں تھا. اونٹ تھے 70, 2 گھوڑے تھے, 313 بچوں کو شامل کیا گیا, چھوٹے چھوٹے بچے, ننھے منڈھے. اللہ کے نبی فوج تیار کر رہے ہیں, حضرت عمیر ادھر ادھر پھر رہے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کیا بات ہے؟ کہنے لگے میں بھی جاؤں گا, میں بھی لڑوں گا, میں بھی اپنی اللہ کے نبی کی مدد کروں گا, اللہ کے نبی کی حمایت کروں گا. بہرحال حضرت معاذ, حضرت معوذ افرا کے بیٹے, یہ بھی وہاں جانے کے لیے تھا. 313 یہ سب ملا کر کے ہوئے. اللہ اکبر. اور بڑا صبر آزما امتحان تھا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے جب دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں تو باپ کے سامنے بیٹا تلوار لیے کھڑا ہوا ہے, ماموں کے سامنے بھانجا تلوار لیے کھڑا ہوا ہے. سیدنا ابو بکر تلوار لیے کھڑے ادھر ہیں, عبد الرحمن بن ابو بکر دشمن کی فوج میں تلوار لیے کھڑے. یہ عالم تھا. اپنے قریبی رشتہ دار دشمنوں کی صفوں میں کھڑے ہوئے, اور ادھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے اپنے رشتہ دار. اور یہی نہیں, وہ جذبے تھے کہ ایک دوسرے کے خون سے حضرت عمر نے اپنے ماموں کو بھی اپنی تلوار سے قتل کیا. اور حضرت حذیفہ نے اپنے باپ عتبہ پر ان کے خلاف تلوار تن گئی. قریش کے سپہ سالار سامنے موجود, ابو جہل بھی موجود, سارے مغرور, گردنیں تنی ہوئی. عزیزان گرامی, یہ عجیب و غریب امتحان تھا. اکرمہ لڑائی. بہرحال پہلے زمانے میں مبارزت ہوتی تھی, یکم ایک آدمی لڑائی کرتا تھا. ایک شخص بڑا مغرور قسم کا, اس نے نام تھا اس کا مخزومی, اس نے کہا میں بدر کے کنویں سے پانی پیوں گا اور کوئی دنیا کا بائی کا لال مجھے اس پانی پینے سے منع نہیں کر سکتا. بڑے غرور کے ساتھ کفار کے لشکر سے نکلا, بڑا طاقتور, بڑا بلوان, بڑا پہلوان سمجھا جاتا تھا. وہ نکلا اور اس نے قسم کھائی کہ میں بدر کے کنویں سے پانی پیوں گا. اور جب ادھر بدر کے کنویں کے پاس پہنچنے کی کوشش کی, سیدنا حمزہ بن عبد المطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا فوج سے نکلے, اپنی تلوار لی اور اس کے پیر پہ مارا تو اس کے پیر آسمان میں اچھل کے پڑ گئے. وہیں پر وہ گر پڑا, لیکن اس نے کہا میں پیوں گا. گھٹنوں کے پر گھسٹتے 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 وہ بدر کے کنویں کے قریب پہنچا. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری تلوار آئی اور 2 ٹکڑے پر ایک ٹکڑا اسی پانی کے اندر گر گیا. کفار مکہ نے جب یہ منظر دیکھا تو بلبلا اٹھے, ایک دوسرے کو بھیجا کہ لڑنے کے لیے. وہ گیا, وہ بھی مارا گیا. تب عتبہ نے, شیبہ نے, ان تمام سب لوگوں نے, تینوں پہلوان جو قبیلے قریش کے بڑے مانے جاتے تھے, بہادر, وہ کھڑے ہوئے آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا. کہا محمد آؤ بھیجو 3 فوجیوں کو تمہارے, ہم دیکھتے ہیں. اللہ کے نبی نے انصار صحابہ کو سامنے بھیجا. جب انہوں نے دیکھا تم کون ہو, کہا مدینے کے انصار. کہا ہم ان چرواہوں سے لڑنے نہیں آئے ہیں, یہ تو ہماری بکریاں چرانے والے لوگ ہیں, ان کو پیچھے ہٹاؤ. ہم پلہ قریشی بھیجو جو ہمارے مقابلے میں طاقت رکھتے ہوں, قوت رکھتے ہوں. اللہ اکبر. نبی کریم نے اپنے چچا سے کہا حمزہ اٹھو, علی اٹھیے, اٹھو. اور اسی طرح سے حضرت عبید اللہ کو فرمایا اٹھو. تینوں اللہ کے نبی کے حکم پر آگے بڑھے اور تھوڑی ہی لمحوں میں حضرت حمزہ نے اپنے سامنے والے کو ختم کیا. حضرت علی نے ختم کیا. حضرت عبید اللہ نے 2 لڑائیاں لڑی, لیکن ان کے پیر پہ تلوار لگی دشمن کی اور وہ گر پڑے. حضرت علی نے جب اپنے آدمی کو ختم کیا تو پلٹے تو دیکھا عبید اللہ زمین پہ گرے. فوراً ان کے بالمقابل جو کافر تھا اس کو ختم کیا, مارا اور عبید اللہ کو کھینچ کر اپنے پیٹھ پہ لاٹ کر کے مسلمانوں کی فوج میں پہنچایا. بالآخر کچھ دنوں کے بعد راستے ہی میں ان کا انتقال ہو گیا, شہید ہو گیا. بہرحال انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت معاذ بن معوذ کیا واقعہ بتائیں, ایک سے ایک بدر کے واقعات. افرا کے بیٹے, چھوٹے چھوٹے بچے. حضرت عبد الرحمن بن عوف کھڑے ہوئے, کہتے ہیں اچانک میں نے دیکھا میرے بازو میں 2 بچے کھڑے ہیں. ایک بچہ مجھے کہہ رہا چاچا ابو جہل کہاں ہے, ابو جہل کون ہے مجھے بتاؤ. اللہ کے نبی نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کہتے بیٹے تم کیا کرو گے. کہا مجھے بتاؤ, ہم نے سنا ہے وہ میرے نبی کو گالیاں دیتا ہے, وہ میرے نبی کو برا بھلا کہتا ہے, آج میں اس کا کام تمام کرنا چاہتا ہوں. کہ تم ننھے منھے بچے. کہنے لگے میں کچھ بھی ہو. معوذ نے بھی ادھر سے پوچھا, کہاں ہے ابو جہل. اتنے میں ابو جہل اتراتا ہوا مجھے نظر آیا. میں نے کہا وہ دیکھو تمہارا شکار گھوڑے کے اوپر بیٹھ کے تنتنا رہا ہے. میں کہتے ہیں عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں میرے منہ سے زبان بات پہلے نکلی کہ وہ اس کے اوپر لپک چھپٹ پڑے وہ دونوں شیر بچے, اور جھپٹ کر کے کہتے ہیں تلوار جو ماری تو
معاذ نے تو ابو جہل کا پیر اچھلا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں قصہ, اللہ کے نبی جب ہم نے اس کے پیر پہ مارا اس کے پیر ایسے اچھلے کہ میں اس کے سوا کیا مثال دوں, کہ جیسے کھجور کی گٹھلیوں کو اگر ہم کسی کوٹنے والے برتن میں ماریں تو گٹھلی کیسے اچھلتی ہے, بالکل اسی طرح سے اس کا پیر اچھلا تھا. اور اس کے بعد دونوں بھائیوں نے پٹک کے اس کو زمین پہ گرایا. اکرمہ ابن ابی جہل نے اپنے باپ کی یہ حالت دیکھی تو معاذ کے ہاتھ کے اوپر تلوار ماری, حد سے معاذ کا ہاتھ لٹک گیا کٹ گیا بچے کا. پھر لڑتے لڑتے جب یہ ہاتھ راستے رکاوٹ بننے لگا تو تاریخ میں آتا ہے کہ حضرت معاذ نے فوری بچے نے اپنے پیر کے نیچے ہاتھ کو رکھ کر کے اس کو تلوار سے نکال دیا, باہر کر دیا اور ایسے ہی لڑنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دونوں لڑائی کے بعد حاضر ہوئے. انہوں نے کہا میں نے ابو جہل کو مارا ہے, کہا میں نے ابو جہل کو مارا ہے. آپ نے فرمایا تم دونوں تلواریں دکھاؤ, دونوں کی تلواریں خون آلود تھی, کہاں تم دونوں نے مارا ہے. اللہ اکبر. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے ابو جہل کے مرنے کے بعد, قتل ہونے کے بعد مکے والوں کا کی ہمت جواب دے گئی, ہمت جواب دے گئی. اور تھوڑی ہی دیر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو رو رہے تھے, اللہ سے دعا کر رہے تھے, حضرت ابو بکر پیچھے سے آپ کی چادر مبارک کندھے پہ ڈال دیا, اللہ کے نبی بس کیجیے, اللہ کے نبی بس کیجیے. اتنے میں حضرت جبریل آئے, حضرت جبریل پہنچے اور کہا اللہ کے نبی بشارت ہو, اللہ نے 1000 فرشتوں کا لشکر بھیجا, 1000 فرشتوں کا لشکر. صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا فرشتے نظر تو نہیں آتے تھے لیکن ہماری تلواریں اٹھتی تھیں, کافر کی گردن پہلے کٹ جاتی تھی. اللہ تعالیٰ نے مدد فرمائی فرشتوں کے ذریعے سے. اللہ کے نبی خیمے سے باہر نکلے اور کہا لوگوں خوش ہو جاؤ, فرشتے آ چکے ہیں انشاءاللہ ان قریب. اس طرح سے عزیزان کلام امیہ, ابو جہل, امیہ بن خلف, عتبہ, شیبہ, ولید, زمع بن اسود, عاص بن ہشام, منبہ بن حجاب البختری, یہ ایک سے ایک جو بڑے بڑے سرداران قریش تھے, بڑے بڑے عظیم جنہوں نے ظلم و ستم, اللہ تعالیٰ نے ان سب کو پاک و صاف کر دیا, سب کو ختم کروا دیا. اللہ اکبر. 70 کفار مارے گئے اور 70 کافروں کو قیدی بنایا گیا. دوسری طرف 14 مسلمان شہید ہوئے. قیدیوں میں جو قیدی بنائے گئے, آپ کو یقین آئے گا آپ کے سگے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بعد میں مسلمان ہوئے, وہ بھی کافروں کی طرف سے لڑنے کے لیے آئے تھے اپنے بھتیجے کے مقابلے میں. حضرت علی کے چچا, بلکہ چچا اور حضرت علی کے بھائی عقیل بھی کافروں کی طرف سے بھائی لڑنے کے لیے آیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹی کے شوہر, آپ کی صاحبزادی کے شوہر, آپ کے داماد ابو العاص بھی تلوار لیے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے آئے تھے. قیدی بنا لیے گئے, قیدی بنا لیے گئے. 70 شہید ہوئے, 70 کو قیدی بنا لیا. اس وقت قیدیوں سے جو وحشیانہ سلوک ہوتا تھا اس زمانے میں دنیا جانتی تھی, لیکن نبوت نے رحمت و شفقت, پیار اور محبت سے ان کو, تاریخ انسانی میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی, مدینہ واپس لایا گیا. قیدیوں کو صحابہ کے درمیان تقسیم کر دیا گیا اور کہا گیا ان قیدیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ظلم اور زیادتی نہیں کرنا. صحابہ اپنے دشمنوں کے ساتھ نہایت ہی مشفقانہ سلوک کرتے تھے. ایک قیدی جس کا کفار مکہ کا قیدی ابو عزیز, اس کا کہنا ہے کہ جس انصاری کے ہاں میں قید تھا, جس کے حصے میں آیا تھا, اس کا حال یہ تھا کہ میرے سامنے کھانا رکھتا تھا, روٹی سالن رکھتا تھا, میں تو روٹی سالن کھاتا تھا لیکن اس کے گھر میں کھجوروں کے سوا کچھ بھی نہ تھا. وہ ہمارے سامنے بیٹھ کے کھجور کھاتا تھا, اسی سے اپنی پیاس بجھا لیتا تھا. لیکن نبی نے فرمایا تھا اس کو پیٹ بھر کے کھانا کھلانا. میں کبھی کبھی روٹی سالن اس کو دیتا کہ تم بھی کھا لو, لیکن وہ کہتا نہیں, تم اپنا پیٹ بھرو, تم اپنا پیٹ بھر لو. یہ عالم تھا صحابہ کا جو محبتوں کے ساتھ اس طرح سے قیدیوں کے ساتھ انہوں نے سلوک کیا. تاریخ میں اس کی ایک مثال. سب سے آخر میں میرا شناس رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میں مشورہ لیا اور سب سے مشورہ لیا قیدیوں کے ساتھ کیا کیا جائے. کسی نے کچھ, کسی نے کچھ, کسی نے کچھ, یہاں تک کہ جن کے کپڑے وپڑے خراب ہو گئے تھے آپ نے کپڑے دلوائے. اپنے چچا کے پھٹے ہوئے کپڑے, عباس ابن عبد المطلب تھے, ان کے کپڑے پھٹے ہوئے, اس کو عبداللہ بن ابی جو منافق تھا
उसने अपना कुर्ता उतार करके आपके चचा को पहनाया। रात को जब सारे मशकीरे बंधे हुए कैदी रात को सिसकने की, रोने की आवाज आई। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले, देखा तो चचा बिलक बिलक के रो रहे थे। आपने कहा ये मशकीदे को ढीला कर दो, बहुत सख्त मुश्कें बंधी हुई हैं, इनकी रस्सियां ढीली कर दिया है, रस्सियां ढीली कर दी गई, आपको कपड़ा दिया गया, पहनाया उन्होंने। और यही वजह थी कि जब अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक के बेटे ने जब कपड़ा मांगा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बाप के मरने के बाद, उस मुनाफिक अल्लाह के नबी ने अपना कुर्ता उतार के दे दिया था। क्यों? उसने आपके चचा अब्बास को बदर के वक्त अपना कुर्ता दिया था, उसके बदले में एहसान न रहे, अल्लाह के नबी ने दिया। हजरत अनस फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मशवरा लिया कि कैदियों के साथ क्या किया जाए। हजरत उमर ने कहा सबको खत्म कर दिया जाए। किसी ने कहा कि इनको जंगल के अंदर छोड़ दिया जाए और आग लगा दी जाए पहले, और उसके अंदर छोड़ दिया जाए ताकि ये जिंदा जला दिए जाए, खत्म कर दिए जाएं। सैयदना अबू बकर ने कहा अल्लाह के नबी इसमें हमारे अपने भी हैं, हमारे आपके अपने भी हैं, इसलिए जो जैसा है उससे फिदिया ले लिया जाए। अल्लाह के नबी ने जब ये मशवरा सुना उठ के चले गए, समझ में नहीं आया, घर में चले गए। थोड़ी देर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले और हज़रत उमर से कहा तुमने भी सही कहा, दूसरे से कहा तुमने भी सही कहा, और अबू बकर ने भी सही कहा। लोगों, तुम्हें पैसे की जरूरत है, माल की जरूरत है, इनको खत्म करने से कोई फायदा नहीं, हम फैसला किए देते हैं, जाओ जिसके पास जितने पैसे हैं लेके आओ, उसको फिदिये के तौर पर छोड़ दो। किसी से 3000, किसी से 4000 दीनार और दिरहम लेकर के उनको छोड़ा गया। और जिनके पास कुछ नहीं था, पढ़ना जानता था, अल्लाह के नबी ने कहा जो तुम्हें पढ़े हुए लोग हैं, मदीने के सहाबा को 10-10 लोगों के हवाले किया गया कि तुम इन्हें पढ़ना सिखा दो, तुम्हें आजाद कर दिया जाएगा। और इस तरह नबी कायनात ने फैसला किया। इस तरह से अजीज़ान गिरामी, ग़ज़वे बदर का ये वाक़या ये साबित करता है कि इंसान के अंदर साबित कदमी, जज्बा, हिम्मत, जुरात, शौक़ शहादत, अपने कायद की इताअत, कायद वो भी कायद वाला, चोर चक्के हराम खोर नहीं, बदमाश नहीं, नबी के नक्शे कदम पे चलने वाला, कड़े हालात को अच्छे की अच्छी तरफ अगर ये तमाम जज्बे मौजूद हैं तो मोड़ सकता है। फिदाए बद्र पैदा कर, अगर फिदाए बद्र पैदा कर, फरिश्तों ने तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से, कतार अंदर कतार भी। आज भी मुसलमान हैं, आज भी हम हैं, मगर हथियार हैं, औजार हैं, अफवाज हैं, लेकिन हथियार हैं, औजार हैं, अफवाज हैं, लेकिन वो 313 का लश्कर नहीं मिलता। अजीज़ान गिरामी, आज भी हो जो बराहीम सा ईमान पैदा, आग कर सकती है अंदाजे गुलिस्तां पैदा। आज भी हमारे अंदर वो जुर्रत, वो हिम्मत, ये 17 रमज़ान मुबारक, 16 रमज़ान मुबारक की ये अजीम तारीख हमें बताती है कि कुफ्र से लड़ने के लिए अजीज़ान गिरामी ईमान के कुव्वत की ज़रूरत होती है। जब ईमान मजबूत होगा, ताकतवर होगा, अल्लाह की नुसरत आसमान से आएगी। जब मैदान में निकलोगे, निहत्ते खाली मैदान में निकलने से, नारे तकबीर और फलाने ठिकाने के नारे लगाने से तुम्हें कोई हासिल नहीं हो सकता। ईमान की कुव्वत हो, यही पैगाम और यही सबक, मुसावात, बराबरी, हमदर्दी, अखलाक, ये तमाम सब बदर के असबाक हैं।